दोस्तों पीपल लाइव की आज की वीडियो में आप तक कुरान मजीद की एक ऐसी आयत पहुंचाते हैं कि जिसे सुनकर उसी मौके पर 500 के करीब काफिर लोग मुसलमान हो गए। ये कुरान मजीद का जिंदा मौजज़ा नहीं तो और क्या है। और मुसलमान होने वाले ये गैर मुस्लिम कोई आम लोग नहीं थे, बल्कि साइंस और तहकीक के मैदान के खिलाड़ी थे और अक्लो शऊर रखने वाले इंसान थे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले एक याद दहानी करवा दें, अगर आप हमारी वीडियो पहली मरतबा देख रहे हैं तो रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके पीपल लाइव के सब्सक्राइबर जरूर बनिए, ताकि ऐसी मालूमाती, तारीखी और इस्लामी वीडियोस आपको रोज़ाना की बुनियाद पर मिलती रहें। दोस्तों इस वाक़े के रावी मुमताज़ सऊदी आलिम अबू अब्दुर्रहमान मोहम्मद अल अरीफ़ी हैं। वो कहते हैं कि मैं यमन गया और शेख अब्दुल मजीद ज़िंदानी से मिला, जो जय्यद आलिम दीन हैं और कुरान करीम के इल्मी एजाज़ और साइंसी तजुर्बात जो कुरान पाक की तस्दीक करते हैं उन पर मामूर हैं, और शेख ने इस पर काफ़ी काम किया हुआ है। मैंने शेख अब्दुल मजीद ज़िंदानी से पूछा कि कोई ऐसा वाक़या आपकी ज़िंदगी में है कि किसी ने कुरान करीम की कोई आयत सुनी हो और उसने इस्लाम कबूल किया हो। शेख ने जवाब दिया कि मेरी ज़िंदगी में तो ऐसे बहुत से वाक़यात हैं। मैंने कहा मुझे भी कोई एक आध वाक़या बताएं। तो शेख फरमाने लगे कि काफ़ी अरसा पहले की बात है, मैं जद्दा में एक सेमिनार में शरीक हुआ था। ये बायोलॉजी और इस इल्म में जो नए इंकशाफात हुए उनके मुतल्लिक था। एक अमरीकी या जर्मन प्रोफेसर जिसका नाम अब मैं भूल गया हूँ, उसने ये तहकीक पेश की कि इंसानी असाब जिसके ज़रिए हमें दर्द का एहसास होता है उनका ताल्लुक़ हमारी जिल्द के साथ है। फिर उसने मिसालें दी। मिसाल के तौर पर उसने कहा कि जब इंजेक्शन लगता है तो दर्द का एहसास सिर्फ जिल्द को होता है और उसके बाद दर्द का एहसास नहीं रहता। उस प्रोफेसर की तकरीर का लुब्बे लुबाब ये था कि इंसानी जिस्म में दर्द का मरकज़ सिर्फ और सिर्फ जिल्द तक महदूद है। जिल्द और चमड़ी के बाद गोश्त और हड्डियों को दर्द का एहसास नहीं होता है, और ये मुमकिन है कि इंसान की खाल यानी जिल्द दोबारा प्रोड्यूस की जा सके। शेख अब्दुल मजीद ज़िंदानी कहते हैं कि मैं वहीं पर खड़ा हुआ और कहा कि प्रोफेसर ये जो आप नई तहकीक लेकर आए हैं, हम तो 1400 बरस से इससे आगाह हैं। प्रोफेसर ने कहा ये कैसे मुमकिन है, ये बिल्कुल नई तहकीक है जो तजुर्बात पर मबनी है, और ये तो 20-30 साल पहले किसी को पता भी नहीं थी। शेख ज़िंदानी ने कहा कि हम मुसलमान बहुत पहले से ये बात जानते थे। ये अलग बात है कि अल्लाह ताला के आखिरी कलाम को पसे पुष्ट डालकर हम इससे नावाकिफ़ रहे। उस प्रोफेसर ने कहा कि वो कैसे। तो शेख ज़िंदानी ने कहा कि मैंने सूरह निसा की एक आयत पढ़ी कि जिसका मतलब था कि उन लोगों ने हमारी आयतों से कुफ्र किया, इन्हें हम यकीनन आग में डालेंगे, और जब इनकी खालें पक जाएंगी हम इनके बाद इसको और खाल में बदल देंगे ताकि वो अजाब चखते रहें। यकीनन अल्लाह ताला गालिब हिकमत वाला है। शेख ज़िंदानी कहते हैं कि मैंने उसे कहा कि जब अहले जहन्नुम की जिल्द और खाल जल जाएगी तो अल्लाह नई जिल्द और खाल देगा ताकि नाफरमान लोग अजाब का मज़ा चखते रहें। तो इससे क्या मालूम होता है? नंबर एक तो ये कि दर्द का मरकज़ व महवर सिर्फ जिल्द है, और दूसरी बात ये कि स्किन को दोबारा प्रोड्यूस किया जा सकता है। शेख कहते हैं कि जब मैंने ये आयत बातर्जुमा पढ़ी तो वो प्रोफेसर सेमिनार में मौजूद डॉक्टर्स और प्रोफेसर से पूछने लगा कि क्या ये तर्जुमा सही है। सब ने बताया कि ये तर्जुमा दुरुस्त है। वो हैरान और परेशान होकर खामोश हो गया। शेख ज़िंदानी कहते हैं जब वो बाहर निकला तो मैंने देखा कि वो फिलिपाइन और बरतानिया से ताल्लुक़ रखने वाली नर्सों से पूछ रहा था कि मुझे इस आयत का तर्जुमा बताओ। उन्होंने अपने इल्म फ़हम के मुताबिक इसका तर्जुमा किया तो वो प्रोफेसर ताज्जुब से कहने लगा कि सब यही तर्जुमा कर रहे हैं। चुनांचे उसने फरमाइश की कि मुझे पूरे कुरान पाक का तर्जुमा फराहम किया जाए। शेख कहने लगे कि मैंने उसे एक तर्जमे वाला कुरान पाक दे दिया। शेख ज़िंदानी फरमाते हैं कि इस वाक़े के ठीक 1 साल के बाद अगले सेमिनार में मुझे वही प्रोफेसर मिला और उसने कहा कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम कबूल कर लिया है, और यही नहीं, उस एक आयत की वजह से मेरे हाथ पर 500 से ज़्यादा अफराद ने इस्लाम कबूल किया है। ख़वातीन हज़रात, बहसियत मुसलमान हमारे लिए ये काबिल फ़ख्र बात है कि आज जो कुछ साइंस दरियाफ़्त कर रही है उसके इशारे हमें कुरान ने 14 सदियों कबल ही दे दिए थे। लेकिन साथ ही साथ ये अमर भी हमारे लिए काबिल गौर है कि ये कुरान हमारे लिए ही नाजिल किया गया था, मगर हम इसे भुला बैठे हैं। हमारे रब ने इसे इंसानी ज़िंदगी का मुकम्मल ज़ाब्ता हयात करार देकर हमसे कहा था कि इस कुरान में गौर व फिक्र करने वालों के लिए निशानियाँ हैं, मगर अफसोस कि आज इस पर कोई
غور و فکر کرنے والا نہیں ہے۔ کیا ہی اچھا ہو کہ ہم محض غیر مسلموں کی دریافتوں کو قرآن سے سند عطا کرنے کی بجائے خود آگے بڑھیں اور علم و تحقیق کی دنیا میں ایسے ایسے کام کر جائیں کہ دنیا قرآن کا مطالعہ کر کے ایک دوسرے سے کہیں کہ دیکھو مسلمان کو اس کے رب نے جو نشانی قرآن میں بتائی تھی وہ اس نے دریافت کر ڈالی ہے۔ آج کی دنیا علم و فن کی دنیا ہے، تیز رفتار سائنسی ترقی کی دنیا ہے۔ اگر ہم نے اس میدان کی جانب توجہ نہ دی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا حشر بھی ویسا ہی ہو جیسا کہ ہم سے اگلوں کو ہوا، اور ان کے قصے بھی اسی قرآن میں ہمیں کھول کھول کر بیان کیے گئے ہیں کہ ہم ہدایت حاصل کر سکیں۔ جہاں تک قرآن کی آفاقیت اور حقانیت کی بات ہے تو صرف یہی ایک آیت نہیں بلکہ بے شمار ایسی آیت ہیں جو کائنات کی وسعتوں پر تحقیق کرنے والے سائنسدانوں کو آج بھی حیران کیے ہوئے ہیں۔ مثلا جب کوئی نہیں جانتا تھا کہ چاند و سورج ایک مقررہ حساب سے اپنا کام سر انجام دے رہے ہیں، تب سورہ رحمان کی آیت 5 میں قرآن پاک کہتا ہے کہ آفتاب اور ماہتاب مقررہ حساب سے ہیں۔ اسی طرح سورہ رحمان کی آیت نمبر 19 اور 20 میں خالق کائنات زمین پر موجود نمکین اور میٹھے پانی کے فرق کو بیان کرتا ہے کہ اس نے 2 دریا جاری کر دیے جو آپس میں مل جاتے ہیں، ان دونوں کے درمیان فاصلہ ہے کہ یہ اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے۔ اور قدیم زمانوں میں یہ گمان کیا جاتا تھا کہ زمین ساکن ہے اور سورج اس کے گرد طواف کرتا ہے۔ ایک نظریہ یہ بھی تھا کہ سورج اپنی جگہ ساکن ہے، لیکن قرآن نے دونوں نظریات سے ہٹ کر سورہ یاسین کی آیت نمبر 38 میں بیان کیا کہ سورج کے لیے جو مقررہ راستہ ہے وہ اسی پر چلتا ہے، اور یہ ہے مقرر کردہ غالب بالعلم اللہ تعالیٰ کا۔ آج سائنسدان جانتے ہیں کہ سورج جسے ساکن تصور کیا جاتا ہے در حقیقت اپنے پورے نظام شمسی اور اس سے بڑھ کر یہ پوری کہکشاں ایک نامعلوم سمت میں رواں دواں ہے۔ آج سے 1400 برس قبل جب عرب میں اسلام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زیر سایہ نمو پا رہا تھا، اس زمانے کے ماہرین فلکیات سمجھتے تھے کہ چاند، سورج اور ستارے در حقیقت آسمان میں لٹکے ہوئے چراغ ہیں اور اپنی جگہ پر ساکن ہیں، لیکن قرآن نے سورہ یاسین کی آیت نمبر 40 میں انکشاف کیا کہ نہ آفتاب کی یہ مجال ہے کہ چاند کو جا پکڑے اور نہ رات دن پر آگے بڑھ جانے والی ہے، سب کے سب آسمان میں تیرتے پھرتے ہیں۔ آسمان کے لیے یہ خیال کیا جاتا تھا کہ یہ اپنی جگہ پر جامد ہے، لیکن جب جدید سائنس نے انسان کو اس آسمان یعنی خلا کی وسعت تک رسائی دی تو انکشاف ہوا کہ یہ کائنات مسلسل پھیل رہی ہے۔ اس امر کو اللہ قرآن پاک میں یوں بیان کرتا ہے کہ اس آسمان کو ہم نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے اور ہم اسے مسلسل پھیلاتے چلے جا رہے ہیں۔ دوستو بلا شبہ آج کی جدید سائنس ایسے ایسے میدان سر کر رہی ہے کہ عقل حیران رہ جاتی ہے۔ آج انسانی ایجادات خلا کی وسعتوں کو چیرتے ہوئے نظام شمسی سے باہر نکل چکی ہیں اور بہت جلد یہ انسان پڑوسی سیارے پر آباد ہونے کی تیاریاں کر رہا ہے۔ آج سے 1 صدی پہلے تک یہ سب خواب و خیال کی باتیں تھیں، اور اگر کوئی ایسے نظریات پیش کرتا تو اسے دیوانہ تصور کیا جاتا تھا، لیکن آج کی دنیا میں یہ سب حقیقت ہے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب 1 صدی پہلے یہ تمام باتیں دیوانگی سمجھی جاتی تھیں تو آج سے 1400 برس قبل عرب کے صحرا میں ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینے کی مسجد کے منبر سے افلاک کی وسعتوں کے بارے میں ایسی آیات مسلمانوں کو حفظ کروا رہے تھے جن کے بارے میں صدیوں ابہام رہا، اور اب انسانی ارتقاء کی اس جدید ترین صدی میں ان کی تصدیق ممکن ہوئی ہے۔ ہمیں پوری امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اظہار پسندیدگی کا ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ اسے لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے میکسیمم لوگوں تک پہنچائیے، اور اگر آپ ایسی سائنسی، تاریخی اور معلوماتی ویڈیوز فیوچر میں بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے پیپل لائیو کے سبسکرائبر بن جائیے۔ جلد ملنے کی امید کے ساتھ آپ کو الوداع کہیں گے۔ اللہ حافظ۔